आप देख रहे हैं कवरेज न्यूज HDTV और मैं हूं आबदा खान। सबसे पहले कवरेज हेडलाइंस। जितने अरसे मौजूदा हुकूमत इक़्तिदार में रहेगी, मुल्की मईशत तबाह होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा कि पेट्रोल की कीमतों के बढ़ने से ज्यादा तबाही क्या हो सकती है। इलाहाबादी एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ की इस्तदा पर मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस पर समाअत 5 नवंबर तक मुलतवी कर दी। इलेक्शन कमीशन ने लाहौर के हल्का NA 133 में ज़िमनी इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। निशस्त रहनुमा मुस्लिम लीग नून परवेज मलिक के इंतकाल के बाइस खाली हुई थी। NA 133 लाहौर में पोलिंग 5 दिसंबर को होगी, जिसके लिए उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी 21 से 25 अक्टूबर तक जमा करवा सकेंगे। शौकत तरीन की बतौर वफाकी वजीर खजाना मुद्दत खत्म, अब वो अहम कमेटियों की सरबराही भी नहीं कर सकेंगे। आइन के तहत वजीर आजम किसी भी गैर मुंतखब शख्स को 6 माह के लिए वफाकी वजीर बना सकते हैं। शौकत तरीन से वफाकी वजीर का ओहदा वापस वजीर आजम के पास चला जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट में शुगर मिल्स को जुर्माने करने के खिलाफ केस की समाअत। अदालत ने शुगर मिल्स को जुर्माने करने के फैसले पर अमल दरामद रोक दिया। मामला पहले ही से अदालत आलिया में ज़ेर समाअत है, जुर्माने नहीं किए जा सकते। अदालत जुर्मानों की वसूली का नोटिस कल अदम करार दे। लाहौर में शाहदरा के इलाके में झगड़े के दौरान फायरिंग के नतीजे में 3 सगे भाई और एक राहगीर कत्ल हो गए, जबकि फायरिंग में एक राहगीर भी जख्मी हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया। CTD ने पंजाब भर में 22 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर दिए। सूबे भर के मुख्तलिफ शहरों में कार्रवाइयों के दौरान 3 दहशतगर्द हलाक और 4 गिरफ्तार कर लिए गए। पाकिस्तान के मुमताज दानिश्वर और कॉलम निगार अजमल नियाजी 74 साल की उम्र में लाहौर में इंतकाल कर गए। आज उनकी नमाज जनाजा बाद नमाज असर वहदत कॉलोनी ग्राउंड में अदा की गई। डॉक्टर मोहम्मद अजमल खान नियाजी को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सितारा इम्तियाज भी दिया गया। पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना वायरस से मजीद 11 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि मजमूई अमवात की तादाद 28,280 हो गई। ओमान में अल अमारात क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए T20 वर्ल्ड कप के इफ्तिताही मैचेस के दूसरे मैच में स्कॉटलैंड ने बांग्लादेश को 6 रन से शिकस्त दे दी। अदाकार फहद मुस्तफा की पेट्रोल की कीमत में होशरुबा इजाफा करने पर वजीर आजम इमरान खान पर तंज। अदाकार फहद मुस्तफा ने तंजिया पोस्ट शेयर की। वो चाहता तो 20 रुपए भी बढ़ा सकता था, मगर कौम की खातिर सिर्फ 10 रुपए 49 पैसे बढ़ाए। ये होता है लीडर। नाजरीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आपको बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा कि जितना अरसा मौजूदा हुकूमत इक़्तिदार में रहेगी, मुल्की मईशत तबाह होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा कि पेट्रोल की कीमतों के बढ़ने से ज़्यादा और तबाही क्या हो सकती है। मजीद कहा कि जितने अरसे मौजूदा हुकूमत इक़्तिदार में रहेगी, मुल्की मईशत तबाह होगी। पीर को एहतसाब अदालत लाहौर में सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत को अब घर चले जाना चाहिए। इससे कबल एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और रमज़ान शुगर मिल रेफरेंस की समाअत हुई। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज एहतसाब अदालत में पेश हुए। शहबाज शरीफ ने अदालत से दरख्वास्त की कि आज इजलास में इस्लामाबाद जाना है, इसलिए हाजिरी लगा कर जाने की इजाज़त दी जाए। शहबाज शरीफ के वकील ने अदालत को बताया कि नए ऑर्डिनेंस के तहत गवाह के बयान के वक्त वीडियो रिकॉर्डिंग भी की जाएगी। नैब के वकील ने कहा कि नैब ऑर्डिनेंस में ऐसी कोई कदगन मौजूद नहीं है, वैसे भी शहादत हो सकती है। एहतसाब अदालत के जज ने रिमार्क्स दिए कि इस मामले को देखा जाएगा। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ की इस्तदा पर मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस पर समाअत 5 नवंबर तक मुलतवी कर दी। अदालत से पेशी के बाद सहाफ़ियों से बात करते हुए पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज ने कहा, हुकूमत डेंगू को कंट्रोल करने में नाकाम हो गई। साबिक हुकूमत ने दिन रात मेहनत करके डेंगू को कंट्रोल किया था। हमजा शहबाज ने कहा कि महंगाई के खिलाफ सड़कों पर निकलेंगे। महंगाई के बावजूद IMF ने नए टैक्सेस लगाने का कहा। मुल्क में अद्वियात अवाम की पहुँच से दूर हो चुकी है। इलेक्शन कमीशन ने लाहौर के हल्का NA 133 में ज़िमनी इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया, जबकि ये निशस्त रहनुमा मुस्लिम लीग नून परवेज मलिक के इंतकाल के बाइस खाली हुई थी। मुस्लिम लीग नून परवेज मलिक के इंतकाल के बाइस NA 133 की निशस्त खाली होने के बाद अब इलेक्शन कमीशन ने हल्के में ज़िमनी इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया, जिसके तहत NA 133 लाहौर में पोलिंग 5 दिसंबर को होगी, जिसके लिए उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी 21 से 25 अक्टूबर तक जमा करवा सकेंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी 30 अक्टूबर तक होगी।
कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद किए जाने के खिलाफ अपीलों पर फैसला 9 नवंबर तक किया जाएगा। उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान 12 नवंबर को अलॉट किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन ने NA 133 में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर और रिटर्निंग अफसर तैनात कर दिए हैं। हल्के में रीजनल इलेक्शन कमिश्नर रावलपिंडी नजर अब्बास डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर के फराइज सर अंजाम देंगे। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर लाहौर सैयद बासित अली शाह रिटर्निंग अफसर के फराइज सर अंजाम देंगे। वाज़ेह रहे कि रवा माह 11 अक्टूबर को मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर मलिक परवेज दिल का दौरा पड़ने पर इंतकाल कर गए थे। तवील अरसे से अलील थे। बीमारी के बायस उन्होंने नून लीग लाहौर की सदारत से भी मुआजरत कर ली थी। शौकत तरीन की बतौर वफाकी वजीर खजाना मुद्दत खत्म हो गई। अब वो अहम कमेटियों की सरबराही भी नहीं कर सकेंगे। शौकत तरीन की बतौर वफाकी वजीर खजाना मुद्दत खत्म हो गई। अब वो अहम कमेटियों की सरबराही भी नहीं कर सकेंगे। आइन के तहत वजीर आजम किसी भी गैर मुंतखब शख्स को 6 माह के लिए वफाकी वजीर बना सकते हैं। शौकत तरीन से वफाकी वजीर का ओहदा वापस वजीर आजम के पास चला जाएगा। PTI की हुकूमत ने अप्रैल 2021 में शौकत तरीन को वफाकी वजीर बनाया था। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि हुकूमत उन्हें मुशीर खजाना बनाना चाहती है, लेकिन उसका नोटिफिकेशन भी अभी तक जारी नहीं हो सका। रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकूमत शौकत तरीन को KPC सेनेटर मुंतखब कराना चाहती है। शौकत तरीन को सेनेटर मुंतखब कराने के लिए PTI के किसी सेनेटर का मुस्ताफी होना जरूरी है। लाहौर हाई कोर्ट में शुगर मिल्स को जुर्माने करने के खिलाफ केस की समाअत हुई, जिसमें अदालत ने जुर्मानों की वसूली का नोटिस कलअदम करार दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट में शुगर मिल्स को जुर्माने करने के खिलाफ केस की समाअत हुई। जस्टिस जवाद हसन ने शुगर मिल्स मालिकान की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार ने अदालत में मौक़िफ़ पेश किया कि महंगी चीनी बेचने का इल्ज़ाम लगाकर शुगर मिल्स को जुर्माने किए गए। मुसाबकती कमीशन ने जुर्मानों की वसूली के लिए नोटिस जारी कर दिए। मामला पहले से ही अदालत आलिया में ज़ेर समाअत है। जुर्माने नहीं किए जा सकते। अदालत ने जुर्मानों की वसूली का नोटिस कलअदम करार दे दिया। अदालत ने शुगर मिल्स को जुर्माने करने के फैसले पर अमल दरामद रोकने का हुक्म देते हुए फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिया और केस की समाअत मुलतवी कर दी। लाहौर में शाहदरा के इलाके में झगड़ा के दौरान फायरिंग के नतीजे में 3 सगे भाई और 1 राहगीर कत्ल हो गए, जबकि फायरिंग में एक और राहगीर भी जख्मी हुआ। लाहौर के इलाके थाना शाहदरा टाउन की हदूद में फायरिंग से 3 सगे भाई कत्ल हो गए, जबकि फायरिंग में एक राहगीर भी जख्मी हो गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक जहांगीर पार्क में झगड़े के दौरान एक गिरोह की जानिब से फायरिंग कर दी गई, जिसके नतीजे में ताहिर नामी शख्स मौका पर ही दम तोड़ गया, जबकि उसके भाई 40 साल हाफिज जीशान, 35 साल मसूद और एक राहगीर 55 साल असगर अली जख्मी हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू की टीमें जाए वक़ूआ पर पहुंच गई और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। तहम तीनों जख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गए। CCPO लाहौर और DIG ऑपरेशंस ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी, जबकि पुलिस ने लाशों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक 40 साल ज़ीशान को पेट में और 35 साल मकसूद को सीने में गोली लगी, जबकि ताहिर को सर में गोली लगी और मौत का सबब बनी। CTD तर्जमान के मुताबिक सूबे भर के मुख्तलिफ शहरों में कार्रवाइयों के दौरान 3 दहशतगर्द हलाक और 4 गिरफ्तार कर लिए गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया। CTD ने पंजाब भर में 22 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए। CTD तर्जमान के मुताबिक सूबे भर के मुख्तलिफ शहरों में कार्रवाइयों के दौरान 3 दहशतगर्द हलाक और 4 गिरफ्तार कर लिए गए। इस हवाले से CTD ने पाकपतन में कार्रवाई करते हुए 3 दहशतगर्दों को हलाक किया। हलाक होने वाले दहशतगर्दों में से एक की शनाख्त मंजूर अहमद के नाम से हुई, जबकि 2 नामालूम भी मारे गए। पाकपतन में हलाक होने वाले दहशतगर्दों के कब्जे से 2 हैंड ग्रेनेड, 1 कलाशनकोफ और दीगर असलहा बरामद हुआ। CTD ने चैनियोट में कार्रवाई करते हुए कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले दहशतगर्द को गिरफ्तार किया, जिसकी शनाख्त अब्दुर्रहीम मक्की के नाम से हुई। दहशतगर्द के कब्जे से 1100 ग्राम बारूदी मवाद और बम बनाने का दीगर सामान बरामद हुआ। CTD ने साहिवाल में कार्रवाई करते हुए कलअदम TTP से ताल्लुक रखने वाले गफ्फार को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार दहशतगर्द के कब्जे से 1 हैंड ग्रेनेड और बम बनाने का दीगर सामान भी बरामद हुआ। और यहाँ पर आपको बताएं कि पाकिस्तान के मुमताज़ दानिशवर और कॉलम निगार अजमल नियाजी 74 साल की उम्र में लाहौर में इंतकाल कर गए। उनकी नमाज जनाजा बाद नमाज असर वहादत कॉलोनी में अदा की जाएगी। पाकिस्तान के मुमताज़ दानिशवर और कॉलम निगार अजमल नियाजी 74 साल की उम्र में वफात पा गए। उनकी नमाज जनाजा आज बाद नमाज असर वहादत कॉलोनी में अदा की जाएगी। उनका इंतकाल इतवार और पीर की दरमियानी शब रात 12 बजे हुआ। डॉक्टर मोहम्मद अजमल खान नियाजी को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सितारा इम्तियाज भी दिया गया।
وہ 16 ستمبر 1947 کو موسیقل ضلع میانوالی میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے پرگورڈن کالج راولپنڈی کے شعبہ اردو میں بطور لیکچرار تدریسی خدمات سر انجام دی۔ لاہور کے گورنمنٹ کالج اور ایف سی کالج کے ساتھ میانوالی میں بھی تدریسی خدمات سر انجام دیتے رہے۔ ڈاکٹر اجمل نیازی نے اپنی صحافتی سفر کا آغاز گورنمنٹ کالج لاہور کے میگزین راوی سے بطور ایڈیٹر کیا، جبکہ ماہنامہ پترس کے بھی ایڈیٹر رہے۔ وہ طویل مدت تک بے نیازیاں کے نام سے معروف قومی اخبار میں کالم بھی لکھتے رہے۔ حکومتی فیصلے کے مطابق میانوالی کے اسکولوں میں 12 سال سے زائد عمر کے طلبہ کو کورونا ویکسین لگانے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر کیسر خان کی رپورٹ کے مطابق میانوالی کے علاقوں سکندرآباد، داؤد خیل اور پکی شاہ مردان کے اسکولوں میں 12 سال سے زائد عمر کے طلبہ کو کورونا ویکسین لگانے کا عمل شروع کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں بوائز ہائر سیکنڈری اسکول سکندرآباد کے 66 طلبہ کو اور پکی شاہ مردان بوائز ہائی اسکول کے 200 طلبہ کو محکمہ صحت کے عملے نے اسکولوں میں جا کر ویکسین لگائی۔ اساتذہ اور طلبہ کی طرف سے حکومت کے اس اقدام کو سراہا گیا۔ مقامی سندھی اخبار بھٹ شاہ کے صحافی راجہ سیال کے والد علی بخش سیال پر پولیس کے ASI قاسم کلوڑو نے اپنے بیٹوں کے ساتھ قاتلانہ حملہ کر دیا۔ صحافی راجہ سیال کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ مزید تفصیلات مٹیاری سے امجد راجپوت کی اس رپورٹ میں جانتے ہیں۔ سندھی اخبار نجات بھٹشا کے صحافی راجہ سیال کے والد علی بخش سیال پر پولیس کے بااثر ASI قاسم کلوڑو کا بیٹوں کے ساتھ قاتلانہ حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا گیا۔ صحافی راجہ سیال کے والد علی بخش سیال نے بتایا کہ میں حیدرآباد اپنے وکیل سے ملنے کے لیے جا رہا تھا کہ جاڑا واٹر کے قریب پولیس کے بااثر ASI قاسم کلوڑو اس کے بیٹے ارشد عامر سنی متھن نے قاتلانہ حملہ کر کے شدید زخمی کر کے فرار ہو گئے، جس کی رپورٹ بھٹشا تھانے پر داخل کی گئی ہے۔ علاج کے لیے رورل ہیلتھ سینٹر کا لیٹر دیا، علاج کے بعد حیدرآباد ریفر کیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ قاسم کلوڑو کے خلاف 6 سال قبل سندھ ہائی کورٹ حیدرآباد میں کیس داخل کیا تھا۔ آج میں وکیل سے ملنے جا رہا تھا تو انہوں نے کاغذات چھیننے کے دوران مجھ پر حملہ کر کے زخمی کر دیا۔ قاسم کلوڑو بھٹشا کا رہائشی ہے، ضلع سانگڑ میں کھپرو کے قریب کنڈیارے پولیس کا انچارج ہے۔ صحافی راجہ سیال نے چیف جسٹس سپریم کورٹ، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ، گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ، IG سندھ، DIG حیدرآباد، DIG نواب شاہ، SSP مٹیاری، SSP نواب شاہ سے مطالبہ کیا ہے کہ پولیس کے بااثر ASI قاسم کلوڑو ان کے بیٹوں کے خلاف کارروائی کر کے مجھے اور میری فیملی کو انصاف تحفظ فراہم کیا جائے۔ کیمرہ مین فیاض احمد کے ساتھ امجد علی راجپوت، کوریج HDTV نیوز، مٹیاری۔ ملک بھر کی طرح نصیر آباد کوٹ، غوث آباد، جیلانی چوک، 40 ڈپ بابا کوٹ میں زیر نگرانی جمعہ خان نیچاری، ثناء اللہ نیچاری، امیر حمزہ نیچاری کی جانب سے جشن عید میلاد النبی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے ایک عظیم الشان پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ ڈیرہ مراد جمالی سے ڈسٹرکٹ رپورٹر راضی خان مری کے مطابق جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے عظیم الشان پروگرام میں حضرت علامہ مولانا سید اقبال شاہ بخاری، حضرت علامہ مولانا محمد حسن سعیدی، جیکب آباد سے مشہور معروف ثناخواں طفیل احمد قادری، علماء کرام حضرت علامہ مولانا شاہ نواز قادری اور حضرت علامہ مولانا عبداللہ نیچاری، حضرت مولانا اسماعیل قادری نے بھی خطاب کیا، جس میں مہمان خصوصی سید یعقوب شاہ، سید خان محمد شاہ، سید بشیر احمد شاہ، سید حبیب اللہ شاہ، میوہ خان نیچاری، خالق داد عمرانی، محمد رفیق نیچاری، میرا بخش عمرانی، سفر خان نیچاری، امید علی نیچاری، کامریڈ فتح علی نیچاری، محمد عظیم، استاد زمان، لانگو عزیز احمد نیچاری اور دیگر عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر انتظامیہ کے فقیر محمود نیچاری، فقیر محمد رحیم نیچاری نے فرائض سر انجام دیے۔ محمد عربی کا دین آیا اور نہ بکنے والے گئے۔ یوم ولادت سرور کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں حالہ شہر میں محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ مدینہ کی ریاست کے دعویٰ کرنے والے حکمران نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کے لیے عبرت ناک سزا دینے اور گستاخ ممالک سے تعلقات ختم کرنے کے سخت قوانین بنائے۔ مزید تفصیلات حالہ سے امجد راجپوت کی اس رپورٹ میں جانتے ہیں۔
یوم ولادت سرور کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں حالہ میں محمد رسول اللہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں سندھ کے معروف علماء کرام عبدالجبار حیدری، علامہ رفیق مکسی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان بھی قربان ہے۔ مدینہ کی ریاست کے دعویٰ کرنے والے حکمران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کرنے والے ممالک سے اپنے تعلقات مکمل ختم کرنے اور گستاخی کرنے والے فتنہ بازوں کے خلاف عبرتناک سزا دینے کے لیے قومی اسمبلی میں بل پیش کر کے قرارداد پاس کراتے ہوئے اس سلسلے میں سخت قوانین بنائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہانوں کے سردار اور مالک کائنات کے حبیب ہیں، جن کے نقشہ قدم پر چلنے سے دونوں جہانوں کی کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے اور ملک سمیت پوری دنیا تمام بحرانوں سے نجات حاصل کر سکتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا ملک اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا ہے، لیکن یہاں اسلامی شریعت محمدی کے کسی قانون پر عمل درآمد نہیں کرایا جاتا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک میں شریعت محمدی کے نظام کا نفاذ وقت کی عین ضرورت ہے۔ ریاست مدینہ کے دعوے دار ملک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اسلامی شریعت کے مطابق قوانین پہ عمل درآمد کرائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام محبت، اتحاد اور انسانیت کا درس دیتا ہے، جس پہ عمل کرنا وقت کی عین ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ دیگر شہدائے کربلا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام کو بچانے کے لیے لازوال قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دے کر دشمنان اسلام سے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور فتح حق سچ کے دین اسلام سے فتح حاصل کی۔ اس موقع پر گستاخ رسول کی سزا سر تن سے جدا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد مرحبا کے فلک شگاف نعرے لگائے جا رہے تھے۔ اس موقع پر پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے تھے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ امجد علی راجپوت، کوریج HDTV نیوز، حالہ۔ عمان کے الامارات کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے T20 ورلڈ کپ کے افتتاحی میچز کے دوسرے میچ میں اسکاٹ لینڈ نے بنگلہ دیش کو 6 رن سے شکست دے دی۔ عمان کے الامارات کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے جا رہے T20 ورلڈ کپ کے دوسرے میچ میں بنگلہ دیش اور اسکاٹ لینڈ مد مقابل تھے۔ بنگلہ دیش نے ٹاس جیت کر اسکاٹ لینڈ کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی۔ اسکاٹ لینڈ نے مقررہ 20 اوورز میں 140 رنز اسکور کیے۔ بنگلہ دیش کی جانب سے اننگز کا آغاز اچھا نہ تھا، تاہم مشفق الرحیم اور کپتان محمود اللہ ریاض نے ٹیم کو سہارا دینے کی کوشش کی۔ بنگال ٹائیگرز کی جانب سے کپتان محمود اللہ ریاض نے 23، مشفق الرحیم 38 اور شکیب الحسن 20 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ اسکاٹس ٹیم کی جانب سے بریڈ ویل نے 3، کریس گریوس نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اس سے قبل اسکاٹش ٹیم کی جانب سے کرس گریورس نے 45 رنز کی جارحانہ اننگز کھیلی اور دیگر کھلاڑیوں میں مارک واٹ 22 اور جارج مینسے نے 29 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ بنگلہ دیش کی جانب سے مہدی حسن نے 3، جبکہ مستفیض الرحمان اور شمیع الحسن نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ یاد رہے کہ افتتاحی میچ میں میزبان ٹیم عمان نے پپوا نیوگینی کو 10 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ عمان نے 13.4 اوورز میں 130 رنز کا ہدف حاصل کیا تھا۔ خیال رہے کہ T20 ورلڈ کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کا آغاز ہو گیا ہے۔ اور اب کوریج انٹرٹینمنٹ۔ اداکار فہد مصطفیٰ نے پیٹرول کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ کرنے پر وزیر اعظم عمران خان پر طنز کیا اور طنزیہ پوسٹ شیئر کی ہے۔ اداکار فہد مصطفیٰ نے پیٹرول کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ کرنے پر وزیر اعظم عمران خان پر طنز کیا۔ پیٹرول کی قیمت میں ہوش ربا اضافے نے عوام کو چکرا کر رکھ دیا ہے اور لوگ اچانک قیمت میں اتنا بڑا اضافہ کرنے پر حکومت پر تنقید کر رہے ہیں۔ گزشتہ 2 روز سے پیٹرول پرائس ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ بنا ہوا ہے۔ اداکار فہد مصطفیٰ نے بھی پیٹرول کی قیمت میں اضافے پر ایک طنزیہ پوسٹ شیئر کی۔ وہ چاہتا تو 20 روپے بڑھا سکتا تھا، مگر قوم کی خاطر صرف 10 روپے 49 پیسے بڑھائے، یہ ہوتا ہے لیڈر۔ ایک صارف نے فہد مصطفیٰ سے ٹویٹر پر سوال کیا، ڈیئر سر اب تھوڑا گھبرا لیں۔ صارف کے اس سوال کے جواب میں فہد مصطفیٰ نے کہا، تھوڑا نہیں، اب کھل کے گھبرائیں۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید جاننے کے لیے آپ رہیے گا کوریج نیوز @TTV کے ساتھ۔